अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू रिपोर्ट कार्ड। मैं हूं अफसा कोमल। आज की सबसे अहम खबर का जिक्र करेंगे। सबसे पहले वजीर खजाना असद उमर को उनके ओहदे से हटाए जाने से मुतालिक खबरें तो पिछले कुछ दिनों से सरगर्म थीं। सहाफ़ी अपनी खबर पर कायम थे लेकिन हुकूमत की तरफ से उनकी तरदीद की जा रही थी, वजीर इत्तलात की तरफ से। लेकिन अब असद उमर साहब ने पहले सोशल मीडिया पर इस हवाले से बयान जारी किया कि वो अब काबीना का हिस्सा नहीं रहेंगे, और उसके बाद इस्लामाबाद में उन्होंने बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें उन्होंने वजारत से अलग होने की तस्दीक की। असद उमर ने कहा कि काबीना में तब्दीली से मुतालिक वजीर आजम की ख्वाहिश है कि वो वजारत खजाना को छोड़कर तवानाई की वजारत को ले लें, लेकिन उन्होंने वजीर आजम को एतमाद में लिया है कि वो काबीना का मजीद हिस्सा नहीं रहेंगे। मईशत के हवाले से उनका कहना था कि हुकूमत बनने के वक्त जहां मईशत खड़ी थी वो पाकिस्तान की बदतरीन सूरत हाल थी और उससे निकलने के लिए फैसले किए गए, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि अब मईशत बेहतर हो गई है। विफाकी वजीर खजाना असद उमर ने कहा कि मईशत की बेहतरी के लिए मुश्किल फैसले किए और नए वजीर खजाना को भी मौशी चैलेंजेस का सामना करना होगा। इसी पर हम गुफ्तगू करेंगे अपने पैनल से। सवाल इस तरह से है, वजीर खजाना असद उमर का वजारत छोड़ने का फैसला असद उमर को ओहदे से हटाना क्या इस बात का एतराफ है कि वो 8 माह में मईशत संभाल नहीं पाए, हाँ या नहीं? सबसे पहले हम मजहर अब्बास साहब की तरफ जाएंगे। मजहर साहब, क्या ये इसी बात की तरफ इशारा है और क्या कोई और आकर संभाल सकता है इस वक्त वजारत खजाना को? देखिए, अक्सर जब असद उमर से यही सवाल किया जाता था तो वो ये कहते थे हजारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, जब उनसे इस्तीफे की बात होती थी। और आज वो गालिबन ये कह रहे होंगे कि आज बकौल फैज के कि आज की रात सादे दर्द ना छेड़, दुख से भरपूर दिन तमाम हुए और कल की खबर किसे मालूम। देखिए, ये इस वक्त असद उमर ने अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने एक भी ये रीज़न नहीं बताया कि उन्हें वजीर आजम पर एतमाद है, उन्हें इमरान खान के विजन पर एतमाद है, उन्हें नया पाकिस्तान पर एतमाद है। तो आखिर ऐसी क्या वजह हुई कि वजीर आजम ने कल रात अचानक उन्हें बुला के ये कहा कि आप वजीर पेट्रोलियम बन जाएं? या तो असद उमर की पॉलिसी से दो ही रीज़न हो सकते हैं कि या तो वजीर आजम को ये एहसास हो रहा हो कि अगर असद उमर वजारत खजाना नहीं चला पा रहे हों, या असद उमर को ये शिकायत हो कि उनकी बात नहीं सुनी जा रही। इसके अलावा मुझे कोई तीसरा रीज़न नहीं नज़र आता। अब इसमें अगर कोई इमरान खान किसी वजह से अंडर प्रेशर है तो वो अलग बात है, लेकिन पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस में मैं उस जवाब को तलाश करता रहा कि आखिर क्या वजह है असद उमर के निकाले जाने की, मां सिवाय एक जुमला ऐसा था उनका कि जिससे इंडिया ये मिलता है कि वो जो टैक्स एमनेस्टी वाला मामला है उसमें उस पे उनको अपोजिशन का सामना था, क्योंकि उन्होंने ये कहा कि अगर किसी ने मुश्किल फैसले नहीं किए तो फिर हम मईशत को दोबारा अपने पैरों पे नहीं खड़ा कर पाएंगे। तो इसका मतलब ये है कि या तो वजीर आजम या उनकी काबीना जो है वो उनके जहन में जो भी मुश्किल फैसले होंगे वो मुश्किल फैसले लेने को तैयार नहीं है। इससे पहले आप IMF के हवाले से इलेक्शन से पहले वजीर आजम की क्या राय थी, इलेक्शन के बाद क्या राय थी, असद उमर की इलेक्शन से पहले क्या राय थी IMF के बारे में, इलेक्शन के बाद क्या राय थी। लेकिन पिछले 8 महीनों में जो सूरत हाल सामने आई, जिस तरह डॉलर ऊपर गया, जिस तरह महंगाई बढ़ी, वो गालिबन उनसे कंट्रोल नहीं हो पा रही थी और मेरा ख्याल है कि वजीर आजम के ऊपर दबाव बढ़ता जा रहा था। लेकिन अगर इस तमाम सूरत हाल का सिर्फ असद उमर को जिम्मेदार हम करार देंगे तो वो दुरुस्त नहीं होगा। ठीक। सलीम साफी साहब, आखिर यही बात कि क्या ऐसी वजह थी? पहले तरदीद की जाती रही असद उमर साहब के बकौल, कल रात को उनको ये बताया गया है कि ये फैसला किया जा रहा है। क्या किसी प्रेशर में इमरान खान साहब ने फैसला किया? ये अगर सवाल की साख दुरुस्त की जाए तो मेरे ख्याल में बात समझ आ जाएगी असल वजह की। सवाल मेरे का कि असद उमर का वजारत छोड़ने का फैसला नहीं, न वजारत असद उमर ने ख़ुद वजारत छोड़ने का फ़ैसला किया है और न ये इमरान खान साहब का फ़ैसला था कि उनको इस वजारत से फ़ारिग कर दें। अगर असद उमर साहब का अपना फ़ैसला होता तो वो आज से 1-2 रोज़ कबल इस्तीफ़े के सवाल पे उसी तरह फ़ातिहाना और मगरूराना अंदाज़ में ये अशार ना कहते कि हज़ारों ख्वाहिशें इसी की हर ख्वाहिश पे दम निकलें। फिर अगर ये इमरान खान साहब का फ़ैसला होता तो आज से सिर्फ 2 दिन कबल फवाद चौधरी साहब जो उनके तर्जुमान दस्तरास्त और यार गार हैं, उनसे वो सहाफ़ियों की और मीडिया की ख़बरों की तरदीद जारी ना करवाते
اور صرف یہ نہیں کہ تردید جاری کروا دی بلکہ اس انتہا تک گئے کہ ان چینلز کو پیمرا سے نوٹسز دلوائے. تو نہ عمران خان صاحب اس پہ تیار تھے کہ ان کو ہٹا دیں اور نہ اسد عمر صاحب اس کے لیے تیار تھے اور نہ ان کا فیصلہ تھا، بلکہ عمران خان صاحب کو مجبور کیا گیا ہے. اور جن لوگوں نے عمران خان کو مجبور کیا ہے ان لوگوں کو ملک کی معیشت کی ابتری اور تباہی نے اس سوچ پہ مجبور کیا ہے کہ وہ عمران خان صاحب کو مجبور کر لیں. تو ایک تو یہی ہے کہ ظاہری بات ہے کہ یہ اس طرف سے نہ فیصلہ تھا. لیکن اب یہاں پہ ایک سوال ذہن میں ہے کہ ایک شخص جو عمران خان صاحب کے اوپنر تھے ان کی ٹیم کے، ایک شخص جو ان کی تبدیلی کا فیس تھے، ایک شخص جو ان کے آل راؤنڈر تھے، اور ایک شخص جن کو خود انہوں نے اپنے نمبر 2 کی حیثیت سے اور مسیحا کی حیثیت سے قوم کے سامنے متعارف کرا دیا، اگر ان کی یہ حالت تھی تو اندازہ لگا لیں کہ وہ لوگ جو عمران خان صاحب کے گلے میں ڈال دیے گئے ہیں، یا وہ بندے جن کو کل تک وہ اپنا چپڑاسی نہیں رکھنا چاہتے تھے لیکن آج ان کی ٹیم کا ممبر ہے، وہ لوگ خسرو بختیار جیسے جو کل تک قاپ لیگ اور مسلم لیگ نون میں تھے، تو پھر اگر ٹیم کے اسٹار کی یہ صورتحال ہے اس کی پرفارمنس کی، تو باقیوں کی کیا حالت ہوگی؟ اور دوسرا یہ کہ اگر ایک لیڈر کے انسان شناسی کا یہ عالم ہے، اور کہ جو اسد عمر صاحب ان کے دن رات ان کے ساتھ رہیں اور اتنے سال، اور اس کے بعد بھی وہ ان کی صلاحیتوں کو جج نہ کر سکے اور ان کو یہ اتنا اہم منصب دے دے، تو سوال یہ ہے کہ اس شخص کے ہاتھوں میں اگر وہ ڈرائیونگ سیٹ پہ بیٹھے ہوں تو کیا اس ملک کا مستقبل محفوظ ہے؟ اور پھر اس سے بھی بڑا سوال یہ ہے کہ یہ سب لوگ، مثلا اسد عمر کو اس منصب کے لیے کس نے چنا تھا؟ عثمان بزدار کو کس نے چنا ہے پنجاب کے اتنے سینکڑوں ایم پی ایز میں سے؟ محمود خان کو کس نے چنا ہے؟ شہریار افریدی کو اس پوری اسمبلی میں کس نے چنا ہے؟ اگر جس بندے کا حسن انتخاب یہ ہو تو سوال یہ ہے کہ ان سے ہم کیسے ان ساری چیزوں کی معاملات سے بری و ذمہ کر سکتے ہیں؟ اور کب تک جو ہے وہ ایک ایک کو قربانی کے بینٹ چڑھاتے رہیں گے اور ہم ادھر یہ کہیں گے کہ جی نہیں وہ تو بڑے زیرک ہیں، دانشور ہیں، نیک ہیں، لیکن ان کی ٹیم میں مسئلہ ہے. ٹھیک، نیا ایک آپشن آپ لے رہے ہیں شہزاد صاحب. ایک شخص جس طرح سے صافی صاحب نے کہا ایک سٹار رکن عمران خان صاحب کی ٹیم کے، اس کے بعد اوورآل پی ٹی آئی کی ساکھ پہ عمران خان صاحب کی جو سلیکشن ہے اپنی ٹیم کی، اس کے اوپر کتنے اثرات پڑیں گے، کتنے سوال اٹھیں گے؟ دیکھیں افسا، ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے یہ کہا تھا کہ ہم پر یہ تنقید ہوتی ہے کہ ہماری تیاری نہیں ہے، ہم بغیر تیاری کے آ گئے ہیں، اور یہ باتیں انہوں نے کہا تمام غلط ہیں کیونکہ مجھے پہلے دن سے پتا ہے کہ ہمیں کیا کرنا ہے، ہمارا ویژن کیا ہوتا ہے. عجیب بات یہ ذکر 24 گھنٹے پہلے ہوا تھا. 24 گھنٹے پہلے جو تقریر کی تھی عمران خان صاحب نے نیا پاکستان اسکیم کے موقع پر، کہا تھا کہ ہمارا ویژن مجھے پہلے دن سے پتا ہے کہ ہمیں کیا کرنا ہے. پھر یہ بتائیے عمران خان صاحب، سوال تو بنتا ہے نا کہ 8 سال جس شخص کو آپ نے کہا کہ یہ ہماری ٹیم کا فائنانس منسٹر ہوگا، اس نے پاکستان کی معیشت کی پالیسیز کو درست کرنا ہے، ریفارمز لے کر آنے ہیں، لیکن 8 ماہ بعد ہی آپ نے اس کو ہٹانے کا فیصلہ کر لیا ہے. کل عمران خان صاحب نے یہ بھی کہا تھا کہ جو اس وقت معیشت کا برا حال ہے اس کی ذمہ دار ہماری حکومت نہیں ہے، اس کی ذمہ دار پچھلی 2 حکومتیں رہی ہیں جنہوں نے 10 سال میں اتنا قرضہ لیا ہے کہ ایک دن کی جو خالی انٹرسٹ پیمنٹ ہے پاکستان کو وہ 6.5 ارب روپے کی ہے. تو سارا ملبہ انہوں نے اس پاکستان کی اس وقت جو معاشی حالات ہیں اس کا سارا ملبہ انہوں نے ماضی کی حکومتوں پہ ڈالا ہے. تو پھر آج یہ فیصلہ کیوں کر دیا؟ یہ فیصلہ جو عمران خان صاحب نے کیا یہ تو ایک ایڈمیشن ہے نا اپنے فیلئر کا، کہ پچھلے 8-9 مہینے میں ہم نے جو کچھ کیا ہے معاشی طور پہ وہ غلط تھا، وہ فیلڈ پالیسیز تھی اور اسی لیے وزیر خزانہ کو ہٹایا جا رہا ہے. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ ٹی وی پہ بیٹھ کے جو ہے وہ پچھلی حکومتوں کو بلیم کیا جاتا ہے. اس میں اب میری ایک ذاتی رائے بھی ہے کیونکہ میں معیشت کو اور پاکستان کی اکانومی کو دیکھتا بھی رہا ہوں، کور بھی کرتا رہا ہوں. کوئی فائنانس منسٹر اس حکومت کو سنبھالتے ہی حالات نہیں بدل سکتا تھا. یہ بات بالکل فیکٹ ہے کہ بڑے مشکل حالات میں حکومت ملی تھی. 2250 ارب روپے کا فسکل خسارہ یہ ریکارڈ تھا، 19 ارب ڈالر کا ایکسٹرنل ڈیٹ یہ ریکارڈ تھا، جتنا قرضہ لیا، جو ٹریڈ ڈیفیسٹ تھا، یہ سب ریکارڈ تھے. اور یہ ممکن نہیں تھا کہ کوئی بھی حکومت پچھلے سال کی جی ڈی پی گروتھ کو سسٹین کر سکے. تو یہ ایک بہت بڑا چیلنج تھا. یہ بات درست ہے کہ اس چیلنج کو پورا کرنے میں اس حکومت نے جو ایفرٹس کیے ہیں اس کے رزلٹ ابھی نہیں آ رہے تھے سامنے، اور بہت ساری غلطیاں بھی کی ہیں. خاص طور پہ غلطی وہاں پر ہوئی ہے جہاں پر یہ انویسٹر کو، بزنس کمیونٹی کو کانفیڈنس نہیں دے سکے تھے. آتے ساتھ حکومت کا ایک بڑا اچھا پرسیپشن تھا، ایک بڑا ان کا پولیٹیکل اس وقت
उनके पास एडवांटेज भी था और एक अच्छा परसेप्शन था जो खो दिया उन्होंने। उसकी जिम्मेदारी असद उमर साहब पर आती है, उनकी मिनिस्ट्री पर आती है। जो टैक्स रेवेन्यू में शॉर्टफॉल है, कोई एफबीआर में बड़ा रिफॉर्म नहीं किया, यकीनन इसकी जिम्मेदारी भी असद उमर साहब पर आती है, लेकिन 8 माह फिर भी बहुत कम है किसी को जज करने के लिए। मॉनेटरी पॉलिसीज में बहुत सारे ऐसे फैसले होते हैं जिनका इफेक्ट लैग के साथ आता है 4 माह बाद, 6 माह बाद। इसलिए मैं समझता हूं कि कुछ अरसे तक एटलीस्ट 2 साल का वक्त उनको देना चाहिए था और फिर आप फैसला करते हैं कि क्या उनकी जो पॉलिसीज हैं और ये खुद कहा भी असद उमर साहब ने कि आने वाले वजीर खजाना से भी इतनी उम्मीदें ना लगाई जाए, इतनी जल्दी उनसे कुछ एक्सपेक्ट ना किया जाए। यहाँ पे मैं जरा 1 मिनट एक्स्ट्रा लूंगा, आप सर 1 सेकंड मुझे दे दीजिएगा प्लीज, क्योंकि आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं। अब जो आने वाला फाइनेंस मिनिस्टर होगा, एक तो उसको चैलेंज है इकोनॉमी का, दूसरा उसको ये सोचना पड़ेगा कि मुझे वक्त कितना दिया जाएगा। 6 महीने बाद फिर किसी को, चाहे वो इमरान खान हो या किसी और को, मेरी पॉलिसी या मेरी परफॉर्मेंस से वो मुतमईन नहीं होंगे तो फिर मुझे हटाने का फैसला कर दिया जाएगा, और तो ये बड़ा मुश्किल फैसला होगा। ठीक है बाबर सत्तार साहब, यही बात कि अब आने वाले दिनों में किसको ये मनसब दिया जाएगा। शौकत तरीन साहब का नाम पहले लिया जा रहा था, उन्होंने सुना है कि इनकार कर दिया है, तो कोई इस सूरत हाल को देख के ये मनसब संभालने को तैयार नहीं? अब सा ये इररिलेवेंट है कि ये मनसब किसे दिया जाएगा। देखिए, एक बुनियादी मसला हमारे मुल्क और इसे चलाने के निज़ाम का ये है कि हमने पावर और रिस्पॉन्सिबिलिटी को अलग अलग कर दिया है। पावर कहीं और रिजाइड करती है, कोई और किसी और के पास है, रिस्पॉन्सिबिलिटी किसी और के कंधों के ऊपर है। इन दोनों चीज़ों को आप अलग कर दें। परसों रात की बात है, एक जर्नलिस्ट ने बताया कि जी हम बैठे थे और हमें बताया गया कि ये फैसला हो गया है। तो मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा जी अगर ये आप लोगों को पता था और उसके बाद टीवी के ऊपर ये खबर ब्रेक हुई, तो ये जो इन्फॉर्मेशन मिनिस्टर साहब हैं ये इतने धड़ल्ले से क्यों इसका इनकार कर रहे हैं? उन्होंने कहा उन्हें अभी तक ये नहीं पता कि ये फैसला फाइनल है, उनका ख्याल है कि शायद रिवर्स हो जाए, वो कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ये रिवर्स नहीं होगा। तो आप रियलाइज करते हैं कि मीडिया में बहुत सारे ऐसे लोग थे जिन्हें, जो ज़्यादा वेल इन्फॉर्म्ड थे हुकूमत के अंदर बैठने वालों से, जिनकी कोशिश थी कि शायद, तो ये कैसे चल रहा है रियासत? सो एक बुनियादी सवाल ये है। दूसरा बुनियादी सवाल ये है कि जब आप अपने मुल्क के बारे में बातचीत उस तरह से करते हैं जिस तरह इमरान खान करते चले आए और असद उमर भी करते चले आए और पीटीआई के बाकी लोग भी करते चले आए कि यहाँ का स्ट्रक्चर ही गलत है, ये खोखला हो चुका है, ये पेशेंट आईसीयू के अंदर पड़ा है, यहाँ पे करप्शन इतनी ज़्यादा है, तो आप बताइए कि कौन सा फॉरेन इन्वेस्टर होगा जो यहाँ पे पैसे डालने की कोशिश करेगा या डालना चाहेगा? और मुल्क के अंदर जब आप एक निज़ाम जलाएंगे जिसमें आप कहेंगे कि जी अकाउंटेबिलिटी हम कर रहे हैं, हम ये सारे बड़े मगरमच्छों को देखेंगे, और नैब आपके जो बिजनेस हाउसेज हैं जितने भी, उन सबको कुरेदेगी, और आप उन्हें बुरा भला कहेंगे हर उस ऐसे बंदे को जो इस मुल्क में इंडस्ट्री लगा के पैसा कमाने की कोशिश कर रहा है, और हम उन्हें बेइज्जत करेंगे बैठ के टीवी स्क्रीन के ऊपर, तो कौन सा बंदा है जो ये कहेगा, ये कॉन्फिडेंस फील करेगा कि मैं इस मुल्क में अपना पैसा लगाऊं तो मुझे कोई फ़ायदा होगा और मुझे इज्जत मिलेगी? तो ये जो अनसर्टनिटी है, ये जो अकाउंटेबिलिटी का विच हंट है, और इसके साथ ये खुद से अपना आपने ढोल बजाना कि ये मुल्क जो है ये बिल्कुल बर्बाद है और करप्ट है, और तो ये किस तरह की मार्केटिंग कैंपेन है? और जिसने भी कंसीव की थी इस मुल्क की इकोनॉमी के लिए मार्केटिंग कैंपेन, वो जिस मर्जी को इस मनसब पे लाके बिठा दें, ये नहीं चल पाए। रीमा, ये पीटीआई के तर्ज हुकूमत के ऊपर कितनी बड़ी तशवीशनाक बात है, कितना सवाल उठता है कि एक बात जिस बाबर साहब कह रहे थे कि एक बात जो वजीर इत्तलात उसको डिनाई कर रहे थे, लेकिन सहाफ़ी उस पर कायम थे और अभी तक कायम थे। हमने प्रोग्राम में भी बात की, उस वक्त भी वो यही कह रहे थे जिनकी तरफ से खबर ब्रेक की गई कि ये मुसद्दिका इत्तलात हैं। तो ये भी तशवीशनाक बात है कि हुकूमती वजीर को नहीं पता था कि क्या होने जा रहा है। जी अब साहब बिल्कुल शुक्रिया। मेरा ख्याल है सलीम साफ़ी साहब ने बिल्कुल वैलिड पॉइंट उठाया है कि जिस तरह हुकूमत ने इस इशू को हैंडल किया है, 2-3 दिन से हम ये बात कर रहे हैं, ये ख़बरें आ रही हैं, हुकूमत इसको डिनाई कर रही थी, और उसके बाद बल्कि जिन चैनल्स ने एयर किया ये भी कहा कि उनको नोटिस भेजे जाएंगे कि उन्होंने गलत बात, फॉल्स न्यूज़ फैला रहे हैं वो। तो ये हुकूमत को इसका जवाब देना पड़ेगा, और मैं तो बहुत आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू फवाद साहब की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी अब, या जब वो अपना बयान देंगे और किस तरह डिफेंड करेंगे इस चीज़ को, कैसे ट्विस्ट करेंगे, बहुत दिलचस्प होगा वो देखना। लेकिन एक बात मैं तो बहुत ओपनली कहूँगी कि मुझे बहुत अफसोस हुआ आज असद उमर साहब को, इस तरह उन्होंने बहुत डिग्निफाइड तरह से अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, लेकिन एक बहुत अफसोस की बात है कि पीटीआई ने इतना उनके ऊपर एतमाद रखा, उनको एक पोस्टर चाइल्ड, एक ब्लू आइड बॉय थे वो पार्टी के, इमरान खान साहब के सबसे क्लोज वो उनके कॉमरेड थे एक तरह से, और हमें यही बताया गया पूरा कि किस तरह वो एक ऐसा नया चेहरा है, बाकी सब ट्रेडिशनल पॉलिटिशियंस हैं, कैबिनेट में वो एक नया चेहरा थे, उन्होंने पीटीआई और नए पाकिस्तान की बुनियाद रखनी थी।
لیکن ان کے ساتھ اگر ایسا ہو رہا ہے تو میرا نہیں خیال کوئی بھی سیف ہے پارٹی میں. اور انہوں نے معیشت کے ساتھ جو بھی ان کی پرفارمنس تھی وہ میرا خیال ہے سیکنڈری بات ہے. زیادہ بڑی انڈائٹمنٹ یہ پی ٹی آئی کی ہے، اور یہ بہت اور منسٹرز ہیں جنہوں نے ریزگنیشنز دیے ہیں، لیکن یہ اسد عمر ہیں جو بالکل ایک پی ٹی آئی اور عمران خان کے بعد آپ انہی کا نام لیتے تھے، یہی ایک نئے چہرے تھے پارٹی میں. تو میرا خیال ہے یہ بہت افسوس کی بات ہے. لیکن ابھی دیکھیے وقت کیسا ہے، آئی ایم ایف کے ساتھ ڈیلز چل رہی ہیں، ایف اے ٹی ایف کا ایشو ہے، یہ ایمنسٹی اسکیم پہ بات ہو رہی ہے. اس پورے سچویشن میں آپ نے اور انسرٹنٹی اور انسٹیبلٹی بڑھا دی فائنانس منسٹر تبدیل کر کے، اور جو نام آ رہے ہیں افسوس کی بات ہے سب ٹیکنوکریٹس کے آ رہے ہیں، کوئی پولیٹیشنز کے نام نہیں آ رہے. اگر آپ نے ٹیکنوکریٹ سے اس طرح کی اہم ایشوز ہیں گورننس کے وہ کروانے ہیں تو پھر پولیٹیشنز کا فائدہ کیا؟ ایک بات اسد عمر صاحب کی اچھی تھی پریس کانفرنس میں، انہوں نے کہا اس کو یہ وزارت دینی چاہیے جس کا روٹ عوام کے ساتھ کچھ تعلق ہو، جس کا گراؤنڈ مطلب گراس روٹس لیول پہ کوئی ریلیشن شپس ہوں. سو دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے، لیکن جو نام آ رہے ہیں وہ تو سب ٹیکنوکریٹس کے آ رہے ہیں. تو ان آل ایک تو حکومت بہت برا لگتا ہے، ان کے اپنے ڈیسیجن میکنگ پہ بہت سوال اٹھتے ہیں، لیکن اس کے علاوہ پوری اکنامک انسرٹنٹی اور بڑھے گی، انسٹیبلٹی اور بڑھے گی، اور یہ بھی رہے گا کہ یہ ڈیسیجن جو ہے یہ کہاں سے آیا ہے. مظہر صاحب جی. دیکھیے ویسے یہاں کسی کو بھی نہیں پتا ہوتا کہ کون ہٹایا جا رہا ہے کون لایا جا رہا ہے. اگر آپ کو یاد ہو، شاید ہو سکتا ہے آپ کو نہیں یاد ہو، لیکن سلیم صافی صاحب کو، جنیجو صاحب غیر ملکی دورے پہ تھے اور جب واپس آئے تو انہیں پتا چلا آپ آج وزیر اعظم نہیں رہے. بے نظیر بھٹو صاحبہ کو 6 اگست 1990 میں دوپہر تک یہ نہیں پتا تھا کہ وہ ہٹائی جانے والی ہے. تو یہاں کسی کو نہیں پتا ہوتا ہے کون کب ہٹایا جانے والا ہے. دوسرے یہ کہ ایک میرا خیال ہے عمر ایوب کا جو نام آ رہا ہے، اور موسٹ پرابلی انہیں ہی وزیر خزانہ کا قلمدان دیا جانے کا امکان ہے. ان کی وزارت خزانہ کے حوالے سے بھی ایک بیک گراؤنڈ ضرور رہا ہے، اور سب سے بڑی بات یہ کہ وہ اپنے حلقے کے بڑے کامیاب ایم این ایز رہے ہیں، اور ان کو میرا خیال ہے ووٹوں کی تعداد کے لحاظ سے بھی ان کو بڑی تعداد. تو میرا اپنا یہ خیال ہے، لیکن جو حالات ہیں وہ ایسے ہیں کہ جو بھی وزیر خزانہ یا مشیر خزانہ ہوگا اسے ایک بڑے مہنگائی کے جو طوفان ہے اور مہنگائی کا جو سونامی آنے والا ہے اس کا سامنا کرنا پڑے گا. اس کے لیے جو بھی چیلنج قبول کرے گا وہ واقعی بڑا اہم ہوگا، وہ اہم ہوگا. جی صافی صاحب دیکھیں کہ یہ پہلی ایسا نہیں ہے کہ عمران خان صاحب کا انتخاب جو ہے وہ ایسا نکلا ہے. دیکھیں فیاض الحسن چوہان بھی ان کا انتخاب تھا، اسی طرح آپ دیکھیں کہ بابر اعوان صاحب بھی ان کا انتخاب تھے. بہت سارے اور بھی اس طرح پہلے انہوں نے، ابھی جو بیوروکریٹ کا یہ جو آئی جیز کبھی ادھر ہو جاتا ہے کبھی دوسرا، تو وہ بھی ان کا ہے. یہ بڑا یہ بڑا ایک مسئلہ ہے کہ ایک بندے کے انتخاب کا اگر یہ عالم ہو. اور پھر جو مظہر صاحب نے بات کی وہ بڑی بنیادی بات ہے، لیکن جو جنیجو والی انہوں نے مثال دی. لیکن بدقسمتی سے یہاں جب ہم کبھی تشبیہ دیتے ہیں کہ عمران خان صاحب اس دور کے شوکت عزیز یا جنیجو یا جمالی ہیں تو لوگ اس پہ ناراض ہو جاتے ہیں. اور آخری بات جو بابر صاحب نے کی کہ دیکھیں یہ بنیادی طور پر مارکیٹنگ کے آدمی تھے. اب اگر آپ اپنے پروڈکٹ کی دنیا میں برائیاں بیان کرنا شروع کر دیں، یہ تو کامن سینس کی بات ہے. صافی صاحب اس بارے میں بات کرنے کا مزید موقع ملے گا آپ کو. 5 جو وزارتیں تھیں جن کے بارے میں کہا جا رہا تھا تبدیلی کا، اس کی خبریں مل رہی ہیں کہ کچھ نہ کچھ ہونے جا رہا ہے. اس پر اگر آپ سب متفق ہیں تو ہم لوگ آپ کا ہاں کا آپشن لکھ دیتے ہیں.